बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप लोगों का। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, अभी हम उर्दू की वर्बों पे काम करेंगे। खोलते हैं सफ़ा नंबर 44, पेज नंबर 44। हम लोगों ने आज फलों के नाम लिखने हैं। अल्फ दा मीम आम, अलिफ नून अल्फ ना रे अनार, अल्फ दा रे वड़ू आड़ू, काफ ये लाम अलिफ ला केला, मीम अल्फ मा लाम ते अलिफ टा माल्टा, सीन ये बे सेब। अब हम लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने लिखना है आम। अलिफ मद आ, मीम आम। फिर लिखें मेरे साथ। अलिफ मद आ, मीम आम। अनार। अलिफ नून अल्फ ना रे अनार, अलिफ नून अल्फ ना रे अनार, अलिफ नून अलिफ ना रे अनार। आड़ू। अल्फ मद आ रे वड़ू आड़ू, अल्फ मद आ रे वड़ू आड़ू, अलिफ मद आ रे वड़ू आड़ू। फिर लिखें। अल्फ मद आ रे वड़ू आड़ू। अल्फ मद आ ऊपर वाली 3 लाइन्स पे राइट करना और रे और वाव सेंटर वाली 2 लाइन्स पे। काफ ये लाम अलिफ ला केला, काफ ये लाम अलिफ ला, काफ ये लाम अलिफ ला केला, काफ ये लाम अलिफ ला केला, काफ ये लाम अलिफ ला केला। मीम अल्फ मा लाम ते अलिफ टा माल्टा, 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 मीम अल्फ मा लाम ते अलिफ टा माल्टा। सीन ये बे सेब, सीन ये बे सेब, सीन ये बे सेब। फिर लिखें मेरे साथ। सीन ये और बे सेब, सीन ये बे सेब। प्यारे बच्चों, अभी हम लोगों ने लिखे हैं फलों के नाम पेज नंबर 44 पे और पेज नंबर 45 पे। दोनों पेजेस पे आपने ये नाम लिखने हैं फलों के, ठीक है। अब हम करेंगे पेज नंबर 46। पेज नंबर 46 पे हमने लफ्ज़ बनाने हैं। रेरा रेल, रेरा रेल। रे से कौन कौन से लफ्ज़ बन रहे हैं। रे अलिफ रा जीम अलिफ जा राजा, रे अलिफ रा जीम अलिफ जा राजा। रे वरू ज़ेहिज़ा रोज़ा, रे वरू ज़ेहिज़ा रोज़ा। रे ज़बर बे रब, रे ज़बर बे रब। ये 3 लफ्ज़ बन रहे हैं। अब हम लिखना शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं लिखूँगी राजा। रे अलिफ रा जीम अलिफ जा राजा, रे अलिफ रा जीम अलिफ जा राजा, रे अलिफ रा जीम अलिफ जा राजा, रे अलिफ रा जीम अलिफ जा राजा। रे से और क्या बन रहा है। रोज़ा। रे व रो जे हे ज़ा रोज़ा, रे व रो जे हे ज़ा रोज़ा, रे व रो जे हे ज़ा रोज़ा, रे व रो जे हे ज़ा रोज़ा। रे ज़बर बे रब, रे ज़बर बे रब। रब किसे कहते हैं। अल्लाह को। रे ज़बर बे रब, रे ज़बर बे रब। नेक्स्ट जो हमारा हर्फ है वो है अड़े। अड़े से कोई लफ्ज़ नहीं बनता, लेकिन ये
الفاظ کو بنانے میں مدد دیتا ہے۔ ڑے سے پہاڑ، پہاڑ ڑے سے تو نہیں بنتا لیکن پہاڑ کے اندر ڑے آتا ہے۔ یہ دیکھیں عظمت آڑے واڑو، آڑو، اس کے اندر ڑے ہے۔ میم و موڑے موڑ، اس کے اندر بھی ڑے ہے۔ گافلف گاڑے چھوٹی اڑی گاڑی، اس میں بھی ڑے ہے۔ اب ہم لکھنا شروع کرتے ہیں۔ الف مد آ، اڑے واڑو آڑو، الف مد آ، اڑے واڑو آڑو۔ نیکسٹ ہے موڑ، میم و مو ڑے موڑ، میم و مو ڑے موڑ۔ نیکسٹ ہے گاڑی، گاف الف گا، ڑے چھوٹی ایڑی گاڑی، گاف الف گا ڑے چھوٹی ایڑی گاڑی۔ پھر لکھتے ہیں گاف الف گا ڑے چھوٹی ایڑی گاڑی، گاف الف گا ڑے چھوٹی ایڑی گاڑی۔ پیارے بچوں، ڑے سے ہم لوگوں نے الفاظ بنائے ہیں آڑو، موڑ، گاڑی۔ پیج نمبر 44 سے پیج نمبر 47 تک ہم لوگوں نے پیجز کیے ہیں۔ اب ہم کریں گے پیج نمبر 48۔ پیج نمبر 48 اور پیج نمبر 49 کرنا ہے۔ یہاں پہ زے سے بنانے ہیں، زیزا، زیبرا۔ یہ کس جانور کی تصویر ہے؟ زیبرا، زیزا زیبرا۔ زے زیر پہ زپ، زے زبر میم زم، زے زبر میم زم، زم زم، زپ، زم زم، زیوا زور زور۔ اب ہم پھر لکھیں گے زے سے الفاظ، زے زیر پہ زپ، زے کا نقطہ پرومیننٹ کر کے لگانا ہے، زے زیر پہ زپ، زے زبر میم زم، زے زبر میم زم، زم زم، زے زبر میم زم، زے زبر میم زم، زم زم۔ زور، زیوا زو رے زور، زیوا زو رے زور۔ سیسا سالہ باری، سے الف سا، سے ساس، سے الف سا، سے ساس، سے واو سو بے سوب، سے واو سو بے سوب، سے الف سا لام ہیلا سالہ، بے الف با رے چھوٹی ری باری، سالہ باری۔ سے الف سا لام ہیلا سالہ، بے الف با رے چھوٹی ری باری، سالہ باری۔ پیارے بچوں، ابھی ہم لوگوں نے پیج نمبر 44 سے پیج نمبر 49 تک کام کیا ہے۔ آپ نے یہ تمام پیجز اپنی فرسٹ ٹرم کے ورک بک پہ کرنے ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ لیکچر میں آپ سے ملیں گے۔ اللہ حافظ۔